अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं अदील राजा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले तो आपने सब्सक्राइब ज़रूर करना है और फीडबैक अपना ज़रूर देना है। यार वैसे तो हर शोबे में ही टाउट होते हैं, लेकिन क्या कमाल के टाउट पाकिस्तानी सहाफ़त में मौजूद हैं, आप सोच नहीं सकते। सोचों से बाहर हैं, सोचों से आगे हमारे। हर बार मैं सोचता हूँ कि यार ये कोई लेवल होगा, लेकिन उससे भी आगे लोग निकल आते हैं। बात करेंगे चंद टाउट साफ़ियों की, उनकी चीखों की बात करेंगे। मौलाना साहब हिज़्ब आदत, हिज़्ब मामूल, टी टपा डमडस हो गए हैं जनाब, वो गायब हो चुके हैं मौलाना साहब। अच्छा, उसके बाद ये भी बात करेंगे कि इमरान खान साहब को अब क्या इल्म हो रहा है। इमरान खान साहब को पता चल रहा है कि हमने क्या करना है, क्या नहीं करना, हमने किधर जाना है, किधर नहीं जाना। ठीक है, बहरूपी साफ़ी के बारे में बात करेंगे। और फिर सऊदी अरेबिया, तुर्की और पाकिस्तान पर शुरू यहाँ से ही करते हैं। कल रात को खबर आई जनाबे वाला कि अफगानिस्तान ने पाकिस्तान पे हमला कर दिया। आपको पता है मेरा इस पर मौक़िफ़ है कि जो आप पे हमला करो आप रज पे उसके गोले मारे, तो हमने उन पे गोले मारे। कुछ माहौल ऐसा बनाने की कोशिश की, इंडिया पाकिस्तान जंग जैसा, लेकिन सारी बात है अवाम को भी कोई बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं था। छोटा मुल्क है पाकिस्तान से, छोटा इन द सेंस मिलिट्री पावर नहीं है। तालिबान को लगता है कि वो पाकिस्तान से लड़ सकते हैं अगर मिलिटरली, तो वो नहीं लड़ सकते। उनको पता होना चाहिए, तो बिला वजह पंगे क्यों कर रहे हैं। लेकिन सिचुएशन तब ज़रा मजाका खेज होगी कि हमारा जो डिफेंस पैक्ट है जिसके मुताबिक पाकिस्तान पे हमला, सऊदीया पे हमला, सऊदीया पे हमला, पाकिस्तान पे हमला है, तो सऊदीया ने तालिबान अफगानिस्तान पे हमला नहीं किया, बल्कि सऊदीया ने एक स्टेटमेंट जारी की, कतर ने भी एक स्टेटमेंट जारी की कि मिलजुल के बैठ के बात से मसले का हल निकाले। मैंने ये स्टेटमेंट पढ़ी, मैंने कहा यू गद्दार सऊदीया, व्हाट इज दिस, ये क्या कह रहे हो तुम। डीजी आईएसपीआर ने बताया है कि बातचीत से हर मसले का हल नहीं हो सकता, वी विल कुट देम। तो लेकिन फिर मुझे एक बंदे ने कहा, उसने कहा जनाब अगर आप देखें ये एनेक्सेस आप चेक करें, जैसे कि असबा बुखारी ने बताया है, तो ये इमरान खान के साथ मिला हुआ एमबीएस। मैंने कहा क्यों भाई, तो कहता है जी इमरान खान भी यही कहता है कि आप बातचीत से मसले का हल करें, यही चीज़ अब सऊदीया करें, अब सऊदीया को क्या कहेंगे। तो फिर मैंने कहा तेरे दी वो जिस टाइम पे जब प्रेशर बनाते हैं इमरान खान के ऊपर थोड़ा बहुत, इमरान खान कहीं ना कहीं से वापस आके बच जाता है। इस बार ये आ गया, कतर भी ये कह रहा है, सऊदीया भी ये कह रहा है। मेरा ख्याल है दिस इज़ द राइट थिंग टू डू, जो कि आपको करना चाहिए। नहीं करते आपकी मर्जी, असी की पट लेना है। बट दिस अटैक ऑन अफगानिस्तान एंड अफगानिस्तान अटैकिंग अस, अभी जो बड़ा सवाल या निशान है जो हमारे सामने है वो ये है कि ईरान पे भी हम माशाल्लाह मिसाइल मार चुके हैं, ईरान भी हमारे पे मार चुका है। भारत के साथ हमारी लड़ाई चल ही जा रही है। अब अफ़गानिस्तान के साथ भी माशाल्लाह हमारी लड़ाई, तो 3 हमसाए, 4 में से 3 हमसाए हम लड़ चुके हैं। बहरा अरब से हम लड़ नहीं सकते, वरना हम पानी से भी हमारी अभी तक किसी न किसी वजह से लड़ाई हो चुकी होनी थी। तो मसला मेरा ख्याल है इन सारे नेबर्स की जगह ज़रा ख़ुद में भी ढूंढना पड़ेगा तो बेहतर आ जाएगा। कुछ मसला तो है, देयर इज़ समथिंग रॉन्ग एंड समथिंग वेरी रॉटन, वी नीड टू फाइंड दैट आउट एंड वी नीड टू मूव हेड। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि जो इमरान खान कह रहा है दुनिया के बाकी मुल्क वही कह रहे हैं। फॉलो करना है कि नहीं करना ये मुझे नहीं पता, क्योंकि अफगानिस्तान की तरफ से बड़े बेहुदा किस्म के आप बयान आ रहे हैं जो कि मैं आपको सुनाना नहीं चाहता। आप सुनेंगे बयान तो आप कहेंगे यार ये इसको कैसे पता चल गया, तो वो मैं इग्नोर रखना चाहता हूँ। अब आप कह रहे हैं जी तालिबान असल मसला है, नर्चर करते रहे, बनाए हमने हैं, हमारी स्टेट पॉलिसी, हम स्ट्रेटेजिक डेप्थ ढूंढ रहे थे, वो स्ट्रेटेजिक डंडा बन चुकी है हमारे लिए। तालीम उन्होंने यहाँ पर हासिल की हुई है, पढ़े हैं वो यहाँ पर पाकिस्तान में, हमने उनको प्रोटेक्ट करके रखा, उनकी खातिर हमने अपने मुल्क का बेड़ा गर्क किया। अब हमें पता चला कि वो तो सही लोग नहीं, वो हमारे दुश्मन हैं, तो अब क्या किया जाए, हालात ख़राब है। दूसरी तरफ कल एक बहरूपिया है, ठीक है, उस बहरूपिये ने एक सच्ची सहाफ़ी को बुला लिया, फरजाना साहिबा हैं, आज टीवी की रिपोर्टर ने डीजी एसपीआर से सवाल किया था। उनको बता रहा था कि जी हमने पेट काट के अपने आप को पैसे दिए। उसने कहा भाई तुमने हम पे पैसे कोई एहसान नहीं किया, फ्रंट लाइन सूबा है, हम तुम्हारे सारे मुल्क की दहशतगर्दी का बोझ हमने उठाया है, तुमने कोई एहसान नहीं किया। और उसके अलावा भी ठीक ठाक बेइज्जत किया। इमरान खान की शादी पे उसने सवाल किया। फरजाना अली साहिबा जो है वो कोई इमरान खान की वो प्रमोटर नहीं रही, इमरान खान की बड़ी सख्त क्रिटिक रही हैं। तो उन्हें सवाल किया जी इमरान खान का तर्ज सियासतदान ऐसे होते हैं, वहाँ पर भी उसने कहा जी ऐसी ना सहाफ़त होती है, ना ऐसी सियासत होती है जो बाकी करे, वो भी नहीं होती, मुंह लिए बैठा रह गया अब सार आलम। फिर इसने जनाबे वाला एक स्टेटमेंट जो अब मैंने पढ़ी है, मैंने सुनी नहीं है, मैंने पढ़ी है, वो मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। हजूरे वाला इन्होंने कहा जी क्या फरमाया इन्होंने, एक सेकंड जी, हे भगवान किधर गई स्टेटमेंट यार, कोई इन्होंने, हाँ इन्होंने कहा जी अब इल्ज़ाम लग रहा है कि पाकिस्तान ने इसराइल को इब्राहिम अकॉर्ड को सपोर्ट कर दिया था, और क्योंकि पाकिस्तान के लिए मुश्किल है तो पाकिस्तान टीएलपी से मार्च निकलवाया और इनको चाबी दी है
تاکہ باہر نکل کے ہنگامہ کرے. کچھ لوگ مرتے تو مر جائے, ویسے بھی لوگ تو مرتے رہتے ہیں. امریکہ کو کہیں گے ہمارے لیے اسرائیل کو تسلیم کرنا مشکل ہے, ہم ٹرمپ سے تعلقات بھی خراب نہیں کر جاتے, اس لیے TLP کا مارچ امریکہ کو بیچیں گے. یہ ابصار علم کا پاکستان کی حکومت اور خفیہ ایجنسیوں پر بڑا الزام ہے. اب یہ وہ ٹاؤٹ صاحب ہیں جو کہ ایک زمانے میں صحافی ہوتے تھے, سینیٹر بننا چاہتے تھے, سینیٹر نہیں بن سکے, کم تعلیم BA پاس ہونے کی بجائے باوجود ان کو چیئرمین پیمرا لگایا, وہاں پر جا کے جو انہوں نے گل کھلائے وہ آپ کو پتہ ہے, جو ان کے ویسے گل ہیں وہ بھی ساروں کو پتہ ہیں. پھر اس کے بعد یہ اپنے بیٹے کی کہانی بیچا کرتے تھے, مزری مارکیٹنگ کرتے تھے کہ کیسے جی ان کا بیٹا ٹراما کا شکار ہوگا کیونکہ جنرل باجوہ نے اس کو باہر نکلوا دیا کرکٹ میچ سے. اس کے بعد جب دوسروں کے بچے 26 نومبر کو مچے تو یہ لطیفے کرتے رہا, بے غیرت آدمی, بے شرم آدمی. اس نے کوئی وہ انسانیت سے گری ہوئی ترین گھٹیا حرکتیں کی اس پہ, وہ آپ ساری رپورٹنگ دیکھ لیں, جھوٹی رپورٹنگ, رج کے جھوٹی رپورٹنگ کی. اور اب یہ سارے کے سارے ٹاؤٹ پاگل پنے کی حد تک پہنچ چکے ہیں سہیل آفریدی کے نام سے. سہیل آفریدی کی CM بننے میں ویزیبلی تو کوئی رکاوٹ نہیں ہے, ہو سکتا ہے کوئی چیز ہے. ابھی تک کیا کیا الزامات ثابت جا چکے ہیں سہیل آفریدی پہ, بڑے سنگین الزامات ہیں. جو موبائل بیچے ہیں انہوں نے چوری کے, یہ ابصار علم نے بتایا ہمیں. عمر چیمہ نام کا ایک صحافی ہے مبینہ, اس نے ڈھونڈ لیا ہے کہ ڈارک ویب پہ کاغذات پڑے ہوئے ہیں جو کہ سہیل آفریدی اور راہ کے تعلق کو بتاتے ہیں. اچھا جی, یہ واہ سبحان اللہ, کیا جرنلزم ہے. کسی بندے نے بتایا جی سہیل آفریدی پہ وہ کیا اس کا نام ہے, بیرسٹر عقیل نے کہا جی NCCIA کی اس کے اوپر وہ پریس ریلیز ہے, تو وہ پریس ریلیز کہہ رہا ہوں اس کے اوپر انکوائری ہے تو اس لیے بن نہیں سکتے. واہ جی واہ. اور اس طرح کے بے شمار عجیب و غریب, یہ ہارڈ لائنر ہیں, یہ ایسے ہیں, یہ ٹیرر سمپتائزر بھی ہیں, یہ منشیات کا کاروبار بھی ہے, ہر چیز اس میں نکل آئی ہے. MNA رہا ہے 2 سال, وہ بندہ وزیر رہا ہے. بس آپ ابصار علم سے کوئی بندہ پوچھے تیرے پہ 150 کروڑ الزامات ہیں, تم نے ریاست پاکستان کا پیسہ واپس کرنا ہے جو تم نااہل ہوتے ہوئے چیئرمین پیمرا بنے ہوئے تھے, تمہیں تو اینکر نہیں ہونا چاہیے. عمر چیمہ کی صحافت کے اوپر کچھ کہنا فضول ہے, ٹائم ویسٹ ہے. عمر چیمہ پاکستان کا, وہ میں آپ کو یاد کرانا چاہتا ہوں, واحد صحافی ہے جس کو پاکستان کی ایک عدالت نے جھوٹا قرار دیا تھا. اس نے اپنا دفاع کرنے کی کوشش کی تھی, دفاع نہیں کر سکا تھا, کیس ہارا تھا, عدالت نے اس کو 1 ملین کا فائن کیا تھا اور اس کو جھوٹا قرار دیا تھا کہ تو جھوٹی خبریں چھاپتا ہے, تو آپ نے اعتبار نہیں کرا. بیرسٹر عقیل صاحب فرما رہے ہیں کہ جی ان کے اوپر NCCIA کی انکوائری ہے. بیرسٹر عقیل صاحب آپ کا جو بزنس پارٹنر ہے ان کے اوپر کیا کیا انکوائریز ہیں. شہباز شریف صاحب کے اوپر منی لانڈرنگ کی انکوائری تھی جب وہ وزیر اعظم بنے, تو اس قسم کی بیوقوف قسم کی لاجک مت دیجیے. سہیل آفریدی ISF کے پریزیڈنٹ ہیں, اگر سہیل آفریدی نے کال دی جیسے کہ نجم سیٹھی صاحب بتا رہے ہیں تو کافی زیادہ مسئلہ پیدا ہو جائے گا, اسٹوڈنٹس بڑے زیادہ تعداد میں باہر نکلیں گے. لیکن فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ سہیل آفریدی کو بننے نہیں دینا. یہ بھی نجم سیٹھی صاحب نے بتایا کہ بس ہم نے فیصلہ کر لیا کہ اس کو نہیں بننے دینا, تو اب آئین توڑنا پڑے گا ایک بار, پھر دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. دوسری طرف تحریک انصاف جا رہی ہے, جناب مولانا کے پاس گئی تھی, کل ANP کے پاس بھی گئی ہے کہ غیر جمہوری قوتوں کا راستہ روکے. مولانا صاحب کے بھائی ہوں گے اپوزیشن کے مشترکہ امیدوار, یہ آپ کے لیے کیسا سرپرائز ہوگا. مولانا صاحب کے بھائی بنیں گے اپوزیشن کے مشترکہ امیدوار, مولانا صاحب غیر جمہوری قوتوں کا ساتھ دیں گے, مولانا صاحب نعرے ماریں گے جمہوری قوتوں کو سپورٹ کرنے کی. فواد چودھری صاحب کو بہت درد ہوتا تھا, دکھ تھا, ان کے پیٹ میں درد تھا کہ کیوں جی مولانا کے ساتھ تحریک انصاف نہیں ملتی, علی مین گنڈا پور صاحب نہیں ملتے, یہ بچے لیڈر ہیں. تو علی مین گنڈا پور صاحب راستے سے نکل گئے ہیں, وہ DA خان جا کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو اب ذرا فواد چودھری صاحب مجھے بتائیں کہ مولانا صاحب کو کیا مسئلہ ہے. مولانا صاحب کچی زمین پر پاؤں نہیں رکھتے, مولانا صاحب وہ سودا کرتے ہیں جو ان کو فائدہ دیتا ہے, یہ بات سب کو پتہ ہے. اگر مولانا صاحب کو فائدہ نظر آ رہا ہوگا, مولانا صاحب امریکن ایمبیسڈر سے بھی ڈیل کریں گے, سب بندے کو پتہ. تو مولانا صاحب سے کوئی امید ہونی نہیں چاہیے کہ مولانا صاحب تحریک انصاف کے ساتھ چلیں گے. مولانا صاحب فائدے کا سودا کریں گے. تحریک انصاف وہ ہے جس نے مولانا کی سیاست ختم کی ہے. کوئی بیوقوف آدمی ہے اس کو بھی معلوم ہوگا کہ مولانا صاحب کیوں ساتھ چلیں گے. تحریک تحفظ آئین آج بڑے بڑے فیصلے کرنے جا رہی ہے, اس کے بارے میں شام کو آپ کو بتائیں گے کہ آگے کیا ہوگا. آج نامینیشن پیپر بھی فائل ہوتے ہیں, دیکھتے ہیں جی کہ گورنر کنڈی صاحب کیا کرتے ہیں. گورنر کنڈی صاحب کل عدالت جاتے ہیں کہ نہیں جاتے, ورنہ کل چیف منسٹر جو ہیں وہ سہیل آفریدی صاحب بظاہر بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. کنڈی صاحب دیکھتے ہیں کہ اپنی بچی کھچی عزت بچانے کی کوشش کرتے ہیں یا کا ہی وہ بھی لٹا دینا چاہتے ہیں. یہ اب سوال رہ گیا ہے سامنے, اس کا جواب معلوم ہوگا تو ہمیں معلوم پڑ جائے گا کہ آگے سیاست کس رخ جا رہی ہے. لیکن سہیل آفریدی کے بارے میں اب انکریزنگ یہ کلیئر ہوتا جا رہا ہے کہ وہ وہی کرے گا جو عمران خان کہہ رہا ہے. نجم سیٹھی نے کیا انکشافات کیے ان کے بارے میں, وہ اس پہ بات کریں گے رات والے ویلاگ میں. فی الحال کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.